अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है, उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। और आज इतवार का एक खूबसूरत दिन है, चमकता हुआ दिन है। देखें, बहुत धूप निकल रही है, आप देख रहे हैं, ये चमकता हुआ दिन है जी, बहुत ज़्यादा माशाल्लाह। ठीक है जी। आपसे सियासी गपशप लगाते हैं। मौसम का यही बता रहे हैं कि जी अभी लाहौर में जो मौसम है वो इसी तरह रहेगा, सूरज निकलेगा आबोताब से। और हमारे हिसाब से वैसे भी वो कहते हैं आई बसंत तो पाला उड़ांत, फरवरी में ही हमेशा बसंत होती है, फरवरी में। तो कल परसों से फरवरी शुरू हो रही है, फरवरी कौन सी दूर है। हाँ जी दोस्तों, एक बात शुरू करने लगा हूँ कि मैंने एमए हिस्ट्री की है ना, तो तब हम पढ़ते थे कि मुग़लों के ज़वाल के असबाब। क्या टॉपिक होता था? मुग़लों के ज़वाल के असबाब। उसके फिर 7-8 ऐसे हम टॉपिक बनाते थे कि जनाब भाइयों में इख्तलाफ, बेटों में इख्तलाफ, तवाइफुल मलूकी, मरकज़ गुरेज़ पॉलिसियाँ। ये आप जिन जिन लोगों ने पढ़ा होगा सबको याद है। आज देखें इतवार है, पीपल्स पार्टी ने सरगोदा में, मेरा इलाका सरगोदा मियाँ वाली, वहाँ पे जलसे का अहतमाम किया है। सियाल शरीफ में बड़ा जलसा कर रहे हैं, बिलावल भुट्टो साहब आ रहे हैं। पंजाब है, सरगोदा है, और ये सरगोदा वो इलाका है जहाँ पे हमेशा नवाज शरीफ साहब की एक सीट होती थी, MNA की सीट होती थी। ये बिल्कुल सेम वो इलाका है। तो वो उधर जलसा कर रहे हैं, अपनी वो मुहिम चला रहे हैं। इलेक्शन, बल्दियाती इलेक्शन आपको पता है हो रहे हैं। इसी तरीके से जमात इस्लामी ने पूरा जो है ना 1 महीना ये धरना दिया है। उन्होंने अपने आप को थोड़ा सियासी तौर पे किया हुआ है। इसी तरह जो सिंध में MQM वाले, PSP वाले और KPK में मौलाना फजल रहमान साहब, ये सारे जो है ना वो फंक्शन, वो जलसे कर रहे हैं बड़े बड़े। तो कौन नहीं कर रहा? कुछ ज़हन में आ रहा है आपके? हैं मुग़लों के ज़वाल के असबाब, जहाँ से स्टोरी मैंने शुरू की थी। तो जनाब अली, सिर्फ़ और सिर्फ अफसोस की बात है, यकीन करो, सिर्फ़ और सिर्फ मुस्लिम लीग नून कोई जलसा नहीं कर रही। अब इसका हम क्या करें? रात को मैंने बताया था कि नवाज़ शरीफ साहब ने यही तय किया है कि बस जी, शहबाज शरीफ साहब को जो कमर में दर्द है ना, वो उस हवाले से कुछ नहीं कर रहे। तो उन्होंने कहा है कि मरीम नवाज़ मैदान में आ जाओ। ठीक है, क्योंकि हम लेट हो रहे हैं ना सर जी। वक़्त किसी का इंतज़ार नहीं करता, वक़्त किसी का इंतज़ार नहीं करता। इवन देखें, इनके ये जो सारे लोग ही कर रहे हैं, सारे लोग, छोटी ANP, छोटी छोटी जमातें भी, माहौल बना हुआ है ना, बल्दियाती इलेक्शन आने हैं, सारा कुछ हो रहा है, तो सब जलसे जुलूस ये वो हो रहे हैं। तो सिर्फ हमारी पार्टी, ये अफसोस की बात है ना, आप इस चीज़ से मुत्तफिक होंगे। और सर जी, वक्त किसी का नहीं होता। बड़े बड़े हिस्ट्री में लोग आए हैं। मुग़लों ने कोई थोड़ी हुकूमत की थी, कितनी की थी? तकरीबन 400 साल, कोई 350 साल कहते हैं, कोई 400 साल कहते हैं। तो उसमें बड़े बड़े आए, फिर वो जनाब उनको अंदर से ही शिकस्त हो जाती थी। जो शेर शाह सूरी, जो उनका वज़ीर आला होता था किसी ज़माने में, उसने उनको शिकस्त दे दी, औरंगज़ेब को या किसको। तो बात यह है कि सर जी, वो जो वक्त होता है ना, वो उसी का होता है जो वक्त की कदर करता है। तो बाद में तो हमेशा यही होता है, जब एक चीज़ आपके हाथ से निकल जाती है तो कहते हैं जी अब बचताए क्या होवत, जब चिड़ियाँ चुग गईं खेत। ठीक है, अब ये खेत इस वक्त चुगा जा रहा है, वहाँ चिड़ियाँ आई हुई हैं रंग बिरंगी। पीपल्स पार्टी की चिड़ी है जी, मुस्लिम लीग काफ की चिड़ी है, ये जनाब पीपल्स पार्टी की चिड़ी है, जमात इस्लामी की चिड़ी है। तो वहाँ सिर्फ एक हमारे वाली चिड़ी नज़र नहीं आ रही। ठीक है, अब इसका आप कह लें बिलावल भुट्टो पे कोई पर्चे वगैरह थोड़े हुए हैं, इनके वालिद पे, खुर्शीद शाह पे, और इनका जो स्पीकर है असम्बली का, वो आगा सिराज के दुराज क्या है वो, उसके ऊपर। तो मतलब है ये है कि ये फिर बहादुरी से थोड़ा बहुत फेस करना पड़ता है। थोड़ी टीम ज़फ़र मौज है। इन्होंने तो बड़े जो वज़ीर रहे हैं, वज़ीर जो इतने रहे हैं, जो चूरियाँ खाते रहे हैं, जो चूरियाँ खाते रहे हैं, तो वो अब आए ना मजनू बने, थोड़ा सा खून भी बहाएं। ये तो जो खून उनका निकल रहा है, इमरान खान ने ज़बरदस्ती उनका निकाल रहा है।
اپنے طور پہ نہیں نکال رہے. مجھے یہ لگ رہا ہے یا تو ان کے پاس کوئی فنڈ نہیں ہے یا ان کو کوئی اس وقت فنڈ دینے کو تیار نہیں ہے. آپس پہ اختلاف بھی ہیں, سارا کچھ ہے. تو ایک جلسہ کرنے پہ ظاہر پیسے تو لگتے ہیں. تو یہ بات بھی نہیں ہو سکتی. میرا خیال ہے یہ نہیں ہو سکتی. ہر بندہ جو ہے اس وقت وہ چاہ رہا ہے کہ وہ کرے, لیکن جب وقت گزر جائے گا نا پھر اس وقت کچھ نہیں ہوگا. تو آج ابھی دکھا رہے تھے جناب ادھر سرگودا میں پیپلز پارٹی کی کرسیاں لگ رہی ہیں اور یہ لکھا ہوا تھا جی بلاول بھٹو آ کے خون گرمائیں گے یہ وہ. سر جی آپ جو تاریخ ہوتی ہے نا وہ بڑی بے رحم ہوتی ہے. تاریخ بڑی بے رحم ہوتی ہے. بڑے مغل اور بڑے بڑے لوگ آئے جنہوں نے تاریخ کی قدر نہیں کی, وقت کی قدر نہیں کی, وہ پیچھے رہ گئے. یہ تو ہمارا پتہ ہے, ہمارے قرآن میں بھی ہے کہ جب تم اچھے کام نہیں کرو گے تو میں تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آؤں گا, ہے نا. وہ کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ جس کو ہو خود اپنی حالت کے, نہ خیال ہو جس کو اپنی خود حالت کے بدلنے کا. تو یہ ایسی ہے. تو مجھے تو وہ دکھ ہو رہا ہے کہ بھئی ہمارے جو نون لیگ والے جو ہیں وہ ادھر وہ نہیں آ رہے, جلسے نہیں کر رہے. مجھے تو دکھ ہو رہا ہے ذاتی طور پہ. یقین کریں میں تو چاہ رہا ہوں کہ وہ جذبہ ہو رہا ہے کہ میں ہی میدان میں نکل آؤں اور کروں, جلسے کروں اور ان کے لیے وہ کروں, جسٹس پارٹی کا پلیٹ فارم کو وسیع کروں اور نون لیگ کی حمایت میں بھی کروں. کوئی بات نہیں, حمایت میں بھی کروں. یہ میرا وہ جو ہے نا وہ ہو رہا ہے. تو ظاہر ہے وہ ایک بڑی پارٹی ہے. تو میں نے جیسے اشارہ دیا جنہوں نے چوریاں کھائی ہوئی ہیں مجنوؤں نے, تو ان کو چاہیے نا اب وہ جو مجنو والا خون بھی دیں. تو یہ ایک بڑی چتاونی والی بات ہے. تاریخی طور پہ جو ہے وہ ان کو پنجاب میں بھی یہ جلسے نہیں کر رہے, باقی کہاں کریں گے, سندھ KPK میں کہاں کریں گے. وہی جلسے جو PDM کے حوالے سے یا جہاں ضمنی الیکشن ہوتا تھا تو مریم نواز نے لوگوں کا واقعی خون گرمایا ہے. تو اسی کی ڈیمانڈ ہے. آپ دیکھ لیں جو میں نے رات کو ویڈیو بنائی ہے کہ نواز شریف صاحب نے فیصلہ کر لیا ہے کہ مریم نواز کو مسلم لیگ نون کا صدر بنا دیا جائے گا. اس کو کتنے لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں, مجھے فون آ رہے ہیں کہ یہ بڑی اچھی تجویز ہے, بہت اچھا فیصلہ نواز شریف صاحب کرنا چاہ رہے ہیں. تو لیکن دوستو اندر کے اندر بڑے اختلافات ہوتے ہیں. یہ جو الیکٹڈ ہے نا, جو میں پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ الیکٹڈ 80% الیکٹڈ ہیں, وہ کیا سوچ رہے ہیں, وہ محلاتی سازشیں ہوتی تھیں. محلاتی سازشیں کیا کہ اب آپ کا پبلک میں کوئی اگر زور نہیں ہے نا تو محلوں میں بیٹھ کے, ڈرائنگ روموں میں بیٹھ کے تو سازش کی جاتی تھی کہ یار اے ضلع تسی لے لو تو اے ڈویژن سانو دے دو. تو یہ اس کو محلاتی سازش کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو ان کو چاہیے کہ جناب ان کے ساتھ تو عوام ہے, آپ کو پتہ ہی ہے, لیکن جب یہ میدان میں نہیں ہوں گے تو ظاہر ہے ہر کوئی, اگر پیپلز پارٹی یہاں سے 5-6 MNA بھی لے جاتے ہیں تو وہ کس کے ہیں, وہ نون لیگ کے ہیں. اگر ادھر سے کوئی PTI والے اس طرح لے جاتے ہیں تو یہ وہی سیٹیں ہوں گی جو نون لیگ کے جو ہے نا وہ لوگ ہوں گے, اور نون لیگ کے سارے. ظاہر ہے وہ جب نہیں ہوں گے, ابھی تو ان کی ٹکٹوں کی بندر بانٹ بھی ہونی ہے, ٹکٹوں کی بھی بندر بانٹ ہونی ہے, یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. بہرحال یہ تازہ ترین صورتحال تھی اور آپ کو بتا دیے کہ مغلوں کے زوال کے اسباب کیا تھے. سمجھتے گئے ہو گے نا تسی.